हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 11 स्टार्ट करते हैं। वो दादी से मिलने आई थी। अपने कपड़े भी उसने देख लिए थे। अब वो अकेली इस घर में यहाँ से वहाँ घूमते हुए घर को देख रहे थे। जो घर ना सही महल ही था। बेशुमार कमरे एक से बढ़कर एक थे। इतने कमरे तो एंजल ने मुझे मेरा कमरा क्यों नहीं दिया, वो सोच रही थी। वो यहाँ वहाँ घूमती हुई चीजें देखकर मुंह बना रही थी। सारा गाड़ी स्याह किया हुआ है, मुझे मिले तो मैं इसे कोसे गजाब बना दूं। वो बोर होते हुए वापस कमरे में गई थी और फिर उसे सबसे ज्यादा बालकोनी पसंद आई थी। वो वहीं पर खड़ी हो गई। वो जो रात के 2-3 बजे आया करता था, आज 9 बजे ही आ गया था सब कुछ छोड़ता। वो कमरे में आया, वो कहीं नहीं थी। उसका दिल धड़का। उसे इस वक्त सिर्फ वो चाहिए थी अपनी नजरों के सामने। और फिर बालकनी का खुला हुआ दरवाजा देखकर फौरन वहां गया तो वहीं पर खड़ी रोशनी को देख रही थी। अभी उसने पुकारा तो अवेसा ने मुड़कर उसको देखा। यहाँ आओ। वो कदम कदम चलती उसके नजदीक गई तो वॉलेट ने उसके हाथ थामे और उन पर अपने लब रखे तो वो खिलखिलाई। क्या हुआ? उसकी खिलखिलाहट पर वो खुश हुआ। गुदगुदी, वो कहती हुई उसके नजदीक आई और उसे गुदगुदी करने लगी, लेकिन उससे हंसता ना देकर वहीं पर थम गई। वो बिल्कुल भूल गई थी कि पहले दिन वो कितने बुरे तरीके से पेश आई थी उसे। उसे इस शादी से इतराज ना था, लेकिन अभी इतनी जल्दी उसका दिल रजामंद ना था। और ऊपर से वॉलर की धमकी और माँ की नसीहत। वो सब में फंस कर उसे कितने बुरे तरीके से बात कर गई थी, उसे एहसास ना हुआ क्योंकि वॉलेट ने उसे शर्मिंदा नहीं किया था। और दूसरा, वो उसकी बात पर ईमान ले आया था, इसलिए इन सब का मकसद नहीं बनता था अब। इसलिए वो दोनों मुतमईन थे, एक दूसरे की जात में मशगूल। चलो खाना खाओ जाकर, मुझे मैकडी खाना है, वो कहने लगे तो उसने सर हाँ में हिलाया और मुलाजिम को ऑर्डर करने को कहता हुआ खुद फ्रेश होने चला गया। वापस आया तो वो वहीं पर खड़ी थी। एंजल, ये घर तुम मुझे कब दोगे? वो वहीं पर अड़ी हुई थे। जब तुम मुझे कुछ दोगे। क्या चाहिए तुम्हें? आप कहा करो बड़ा हूं तुमसे, वो कहता हुआ सिगरेट सुलगाने लगा तो अबेजा ने पुरजोश अंदाज से उसको देखा। क्या ये मैं बीत सकती हूँ? उसे हैरान कर रही थी लम्बा बलम्बा। तुम ये पीना चाहती हो? उसने तेजी से सर हाँ में हिलाया। क्यों? मैं भी देखना चाहती हूँ कि इसका टेस्ट कैसा है और मुंह से धुआं कैसे निकलता है। वो हर चीज के टेस्ट के बारे में तजस्सुस रहती थी। वॉलेंस के हाथ में सिगरेट दिया तो वो खुश होती हुई उसे इसी की तरह उंगली में दबाकर पकड़ा। और अब क्या करो? उसके मुंह में रखो और खींचो सांस अंदर। उसने ऐसे किया और अगले ही लम्हे उसे खांसी का शदीद दौरा पड़ा था। वॉलेंस की कमर पर हाथ रखा और उसकी कमर से हिलाई। ये तुम्हें टेस्ट करवा दिया है, आइंदा इस तरह की फजूल डिमांड मत करना। वो जानता था वो जो सोचती है उस बात के पीछे पड़ जाती है, इसलिए आज पहली बार में ही उसे ये जहर चखा दिया था ताकि आइंदा उसकी डिमांड ना करेगा। तुम भी मत पियो, ये बहुत गंदी है। वहीं पर बैठ गई। उठो, कपड़े हटा मत करो। वो हद दर्जन नफासत पसंद था और लापरवाह भी। इसका टावल वो लापरवाह। अब इसका टावल वहां सोफे पर पड़ा देख चुका था। तुमने मुझे शादी क्यों की? वो खड़ी होती हुई उसे देखने लगी। मेरी मर्जी, वो सामने देखता हुआ कहने लगा। मुझे तो शादी करनी थी जो मुझसे प्यार करता और जिससे मैं प्यार करती, बिल्कुल माँ आपा और जहा भाई की तरह। तुम मुझसे ही प्यार करोगी? वो इस पर निगाह डालता हुआ बोला। नहीं, मुझे नहीं लगता। मुझे अपने किसी उम्र के लड़के से प्यार करना चाहिए, वो बोल तो वाले ने सख्त निगाह से उस पर डाली। मुझसे मोहब्बत करो, बदले में तुम कुछ भी चाहो मैं करने को तैयार हूँ। क्या सच में? वो बेयकीन हुई थी। आजमा कर देख लो। मुझे ये घर चाहिए। ये तुम्हारा है। उसने मेन डोर की चाबी उसके हाथ में दी। वो सुबह से उससे यही मांग रही थी, उससे ज्यादा वो उसे इनकार नहीं करता था। एंजल, वो खुश होती उसके सीने से लगे थे तो वाले ने उस पर हंसार तंग किया। बहुत पर करीब हुई थी। अवेजा को अजीब लगा अपनी कमर पर उसकी रिंगती हुई उंगलियों को महसूस करते। उसने दूर होना चाहा तो वाले ने उसे ग्रिल के साथ लगाया और उस पर झुका। अब वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे। आंखें बंद करो, वाले ने कहा तो उसने उसे आंखें हैरत से खोल कर ली। वाले ने उसकी आंखों पर हाथ रखा, उसके गर्दन पर झुका, अपने लब रख दिए। वो तड़प गई। न जाने क्या था इस लम्स में। वो डर गई थी। उसे तेजी से वाले को अपने से दूर करना चाहा। वाले ने सर उठाया और एक सख्त निगाह उस पर डाली तो वो थमी। उसकी आंखों से उसे खौफ आता था। उसने मजामत रोक दी थी और उसके लम्स की तरफ ध्यान दिया। पहले उसके लम्स जो कि उसने गर्दन पर जा बजा उसने महसूस किया था, और फिर जब उसके दांत अपनी गर्दन पर हल्के से महसूस हुए तो उसके मुंह से सिसकी निकले। एंजल, ये तुम क्या कर रही हो? प्यार, उसको देखता हुआ बोला। क्या प्यार इसे कहते हैं? नहीं, यह तरीका है मोहब्बत का, तुम सीख जाओगी आहिस्ता आहिस्ता। उसके बालों में हाथ चलाने लगा तो वो पुरसकून हुई। क्या जार भाई भी ऐसे ही तरीका आजमाते होंगे माँ आपी पर? हाँ हाँ हाँ, उसका दिलकश कहकर गूंजा था। शायद अजमीर सुनता तो जान जाता कि उसका बादशाह बादशाह से गुलाम जल्द बनने वाला है। ये तुम अपनी बहन से ही पूछना। क्या तुम्हें ये बड़ा लगा? वो पल में संजीदा हो गया था। नहीं, पर मैं हक रखता हूँ तुम भाभी। तुम्हारी हर शर्त को कबूल किया मैंने। मैं तुम्हारी मासूमियत नहीं छीनना चाहता, लेकिन दिल के हाथों मजबूर होता हूँ। आहिस्ता आहिस्ता तुम इस रिश्ते की खूबसूरती समझ जाओगे। मुझसे सवाल करो जो तुम्हें जानना है, वाले ने कहा तो उसे सर हिलाया। क्या मैं अपनी नक धो लूं? उसने कहा तो वाला ने गुस्से से उसको देखा। क्या तुम्हें मेरा लम्स इतना बुरा लगा? वो बोला तो अवेजा ने जल्दी से सर ना में हिलाया।
اس کے رنگ میں رنگ رہی تھی، اس کا اینجل تھا، اسے وہ پہلا اور آخری مرد جو پسند آیا تھا وہ اسے سمجھ رہی تھی۔ اس کی دادی نے کہا تھا کہ اس کا خیال رکھے گا، اس کی ہر بات مانے گا، اور وہ ایسا کر رہا تھا، اس لیے وہ مطمئن تھی۔ اینجل، تمہارا نام کیا ہے؟ وائلٹ۔ یہ اچھا نہیں ہے، بدلو اس کو۔ اس کے سر کے بالوں کو ٹھیک کرنے لگی تھی تو وہ تھم گیا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کرتے اسے محسوس کیا تھا۔ ایمر، ایمر سلار کیسا ہے؟ پرفیکٹ، یہ نام تمہارے لیے بنا ہے اینجل، اس نے کہا تو وائلٹ مسکرا دیا۔ تم آج مجھ پر چیہے تھے؟ تم اب کبھی چیہے تو میں یہاں سے چلی جاؤں گی، ایسا ممکن نہیں ہے۔ آؤ، تمہارا میکڈی آ گیا ہے، اس نے کہا تو اس سے پہلے بھاگتے ہوئے کمرے میں آئی تھی۔ تم میری واحد خواہش بن گئی ہو، میں چاہتا ہوں تم مجھ سے محبت کرو، آج تک جو کسی نے نہیں کیا وہ تم کرو۔ میری زندگی کا واحد مقصد تمہیں خود سے محبت کروانا ہے۔ اس نے اپنا سارا دھیان اس کی ذات پر ڈالا تھا، لیکن ازمیر سے باخبر رہتے ہوئے۔ ان 2 دنوں میں وہ گھر کو اچھے سے دیکھتی ہوئی، منہ بناتی ہوئی یہاں وہاں گھومتی رہی تھی۔ وہ یقیناً بہت کچھ سوچے بیٹھی تھی۔ اینجل، وہ کمرے میں آئی تو وہ لیپ ٹاپ پر کچھ کر رہا تھا، فوراً اسے بند کیا۔ عویزہ حیران ہوئی، لیکن پھر اس کے نزدیک آئے جہاں وہ میز کے آگے رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھا تھا۔ میری بات سنو۔ سناؤ۔ والد نے اسے کمر سے تھامتے ہوئے اپنے سامنے میز پر بٹھایا تو اس کے چہرے پر گلال بکھر گیا۔ تم وہاں دیکھو، ابھی آپ کہنا سیکھ جاؤ، وہ ساتھی سے بولا تو عویزہ نے منہ بسورا۔ اچھا میری بات سنو، کیا آج ہم باہر چلیں؟ کہاں جانا چاہتی ہو؟ کیا تمہیں پتا ہے مجھے پہاڑ دیکھنا بہت پسند ہے، ہم پہاڑ دیکھیں گے، جائیں گے کسی روز۔ ابھی جہاں جانا ہے ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، میری میٹی ہے، وہ کہتا اس کا گال تپتپاتا ہوا اٹھا تھا تو وہ خاموش ہو گئے تھے۔ وہ تیزی سے تیار ہوتا ہوا نکل گیا تھا۔ اس کا انکار اسے بے حد برا لگا تھا، اسے نہیں لگا تھا کہ وہ انکار کرے گا۔ اسے اس کے بعد کمرے سے قدم باہر نہیں نکالا تھا۔ ملازمہ نے اسے کھانے کا پوچھنے آئی تھی، لیکن اس نے منع کر دیا تھا۔ والد کو اس کے ہر پل کی خبر مل گئی تھی، لیکن وہ کیسے آتا؟ اس کے قلم میں ایک عورت کی لاش ملی تھی، اس کے ازمیر میں ناحق قتل ہوا تھا، اور وہ کیسے جانے دیتا؟ اس نے تشویش شروع کروا دی تھی۔ سارے CCTV فوٹیج چیک کیے گئے تھے۔ اس نے اس عورت کو کسی مرد نے لیٹر دیکھا تھا اس سے، اور پھر اس مرد نے اس کے گلاس میں زہر ملاتے ہوئے اسے زبردستی پلایا تھا۔ اسے تلاش کرو، وہ حکم دیتا باہر نکلا اور باقی سیکورٹی چیک کرنے لگا۔ وہ کلب میں اب کوئی بھی بکنگ نہیں ہوگی، اسے فیصلہ سنایا اور باہر نکل گیا۔ اس کی بیکری میں جو آگ لگی تھی وہ واقعی ایک حادثہ تھا، برا حادثہ جسے وہ کافی مشکل سے بلا پایا تھا۔ وہ گھر آیا تو سیدھا کمرے میں آیا جہاں وہ کمفرٹر اوڑے ہوئے سو رہی تھی شاید۔ وہ بنا فریش ہوئے اپنی طرف والی جگہ پر آ کر بیٹھا۔ وہ محسوس کر چکا تھا کہ وہ جاگ رہی ہے۔ پھر کھینچ کر اس اپنی گود میں بٹھایا۔ کھانا کیوں نہیں کھایا؟ جواب نہ دیا۔ تم سے پوچھ رہا ہوں میں لڑکی، وہ پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میری نرمی کا ناجائز فائدہ کبھی مت اٹھانا۔ میں آپ کی نوکر نہیں ہوں، نہ مجھے سمجھے، وہ ذرا تیز لہجے میں بولی۔ وہ اسے آپ کہہ گئی تھی، اس لیے اس کے تیز لہجے کو اسے نظر انداز کر دیا تھا۔ تم نوکر نہیں ہو، نہ میں سمجھاؤں، لیکن کیا چاہ رہی ہو؟ میں سارا دن یہاں نہیں بیٹھا تھا، کیا کام کرتے ہیں آپ؟ یہ جاننا ضروری نہیں ہے تمہارا، بس اتنا جان لو کہ ازمیر کا بادشاہ اگر میں ہوں تو تم کون ہو، بلکہ تم بس مجھے جانو، مجھے پڑھو۔ وہ کہتا ہوا اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا تھا۔ کیا تم جانتی ہو؟ کیا؟ تمہیں دیکھتے ہیں، تمہیں سوچتے اور اب اتنے نزدیک محسوس کرتے ہوئے میں دل پر کتنے بن ڈالتا ہوں، لیکن باخدا جس دن میں خود پر کنٹرول نہ رکھ سکا اس دن تم اس جذبات سے آشنا ہو جاؤ گے۔ کیا آپ سچ میں مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں؟ اس کے سامنے بیٹھی ہوئی بھول گئی تھی کہ وہ اس سے ناراض تھی۔ یہ ایمر سلار کی حیثیت تھی کہ جس کی قربت میں وہ اپنا آپ تو کیا دنیا بھی بلا جاتی تھی۔ وہ اسے اپنی ذات میں مگن کرنے کی صلاحیت رہتا تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ والد کے گال پر اپنا گال رگڑ تو دیکھا۔ مجھے تو نہیں لگتا، آپ نے مجھے دھتکارا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے بارے میں جانے لگی تھی۔ سارا دن وہ کرتی بھی کیا تھی؟ آدھا دن سیاہ مرد کو رنگین کیسے کرنا ہے یہ سوچنے میں گزر جاتا تھا، اور آدھا اس کے بارے میں سوچتے۔ جس دن جان جاؤ گے نا اس دن اس محبت پر ناز کرو گے۔ ابھی بتاؤ کھانا کیوں نہیں کھایا؟ میں بتا چکی ہوں، آپ نے مجھے دھتکارا تھا، آپ نے میری ذات کی نفی کی تھی جو مجھے ہرگز قبول نہیں۔ مجھے کام تھا الجور۔ الجور کیا ہوتا ہے؟ وہ پھر سے بٹک گئی تھی مدے سے۔ کشش، تم کشش ہو جو ہر بار، ہر وقت، ہر لمحے مجھے خود کی طرف کھینچتی ہے۔ والا نے کہتے ہوئے اس کے فراق کی ڈوری کو جھٹکے سے کھینچا کہ وہ ٹوٹ گئی تھی۔ اوف ایمر، وہ چیخی تھی۔ اس گھر کے دیوار نے پہلی بار اس کا اصل نام سنا تھا اور وہ بھی تھم گیا تھا، لیکن اسے یہ برا ہرگز نہیں لگا تھا۔ کیا بولا تم نے ابھی؟ کیا؟ وہ ڈر گئی تھی، کیا اس نے کچھ غلط کہہ دیا تھا؟ وہ پل میں اسے ڈرا دیتا تھا۔ ابھی کس نام سے بلایا تم نے مجھے؟ ایمر۔ کیا تمہیں برا لگا؟ نہیں، جیسے میں تمہیں ابھی اور ایلیور کہتا ہوں تمہیں مجھے ایمر اور اینجل کہا کرو، اس نے کہا تو اس نے سر ہاں میں ہلایا۔ پھر اس کی نظر اپنے سراپے پر محسوس کرتے اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھا تو ایمر سے لا کر دلکش کہکا کمرے میں گونجا۔ چھوڑ میری آنکھوں کو، کیوں بند کیا ہے؟ آپ کیوں مجھے ایسی نظر گھور رہی ہے؟ ایسی نظریں کیسی نظریں ہوتی ہیں؟ میں محبت سے دیکھ رہا ہوں۔ کیوں دیکھ رہی ہے؟
मेरी बीवी हो, मेरे निकाह में हो, मेरी मलकियत में हो, जैसे चाहे दे सकता हूँ, कोई भी मुझे रोक नहीं सकता, उसने कहते हुए अवेजा के हाथ उठाए और फिर उसे शरारती नजर देखने लगा तो अवेजा ने उसके सीने में मुंह छुपा लिया। उसकी नजरों का मफहूम वो समझने लगी थी। उसकी बेपाक निगाहें और अल्फाज उसके चेहरे पर गुलाल बिखेर देते थे। वो याद रखो, एमर सलाह ना कभी तुम्हें दुत्कार सकता है और ना तुम्हारी जात की नफी कर सकता है। वॉलट ने कहते हुए उसके माथे पर बोसा दिया तो वो खिलखिलाए। सॉरी बोले, ज्यादा फ्री मत हो, उठो, मेरे ऊपर से कब से बैठी हुई हो। आ एमर, वे बार फिर चीखती और फिर उसके सर के बाल खींच डाले। वो वॉशरूम में भागी थी और वो भी चेंज करने उठा। वो सारे अजमीन के लिए वॉलट था और अपनी अहलिया के लिए एमर सलाह। वो बाहर आए तो वो लैपटॉप रखे हुए बैठा हुआ था। उसे पास आने का कहा तो वो साथ बैठ गई। फिर वॉलेट ने अपनी पसंद से उसके लिए शॉपिंग की थी सारी और वो वहीं पर सो गई थी, उसके कंधे पर सर रखे। उसको जब होश आया तब वो नींद में थी। अभी उठो, ना तुमने खाना खाया था ना डिनर किया था, उठो शाबाश, मैं आता हूँ खाना लेकर। उसने गले पर मौजूद डोरी जो वो तोड़ चुका था वहां पर पिन लगा दी थी, इसलिए नहीं तो आज वो उसे पार कर देती। अबेजा उठकर बैठ गई थी। उसके पुराने फोन पर उसकी बहन की कॉल आने लगी जो उसने फोन उठा ली थी। अस्सलाम वालेकुम आपी जान, वो पुरजोश अंदाज में बोली। वालेकुम सलाम मेरी जान, कैसी हो? मैं बहुत अच्छी और खुश। अच्छी बात है। अहमद तुम्हारा ख्याल रख रहा है ना? क्या वो तुम पर गुस्सा करता है? अगर कोई परेशानी है तो मुझे बताओ, हम तुम्हें ले आएंगे वापस। ये मेरा घर है, अब मैं कहीं नहीं जाऊंगी। एंजल ने यह घर मुझे दे दिया है और एंजल बहुत अच्छे हैं, मेरा बहुत ध्यान रखते हैं और आपी वो मुझे बहुत पसंद है। वो आगाज में तेज से और फिर आहट में आहिस्ता से बोली जैसे किसी जुर्म का इतराफ कर रही हो। दादी के घर से होकर आई थी वो, क्योंकि अवेजा ने उसे मिलना चाहती थी। दादी की नाराजगी अब पहले जैसी ना रही थी, लेकिन कुछ हद तक अभी भी बाकी थी। अगले रोज आलियान आ गया था। वो उसे बहुत बड़ा फोन करके बताना चाहता था कि वो आ रहा है, लेकिन वो जुरेज में इतनी मसरूफ थी कि उसने फोन चेक ही नहीं किया था। अभी भी वो जुरेज के लिए खाना को कुछ बना रही थी तो उसने फोन करके उसे कैफे में आने को बोला। माँ ने उसे इनकार करते हुए घर आने की दावत देते हुए एड्रेस भेज दिया कि वो घर आकर जुरेज से भी मिल लेता। उसे जाकर मिलना मुनासिब ना लगा था, लेकिन मन्ना भी नहीं काटती थी, वो अच्छा दोस्त रहा था उसका। वाह, खाने की तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। उसे मिलने के बाद वो अंदर आता हुआ बोला, मैंने खाना बनाया है। वो कहती हुई किचन से उसके लिए पानी लेने गई थी। अरे वाह, इतनी तरह की काली माही तुमने। वो हैरान था। हाँ, जुरेज के लिए बनाया। वो अपना ध्यान बर्तन लगाने लगी थी कि जुरेज के आने का वक्त था। आलियान खामोश रहा। कहाँ वो उसके साथ रहा करती थी, उसकी बातें करती थी और आज दिल में दर्द जागा था, लेकिन वो खामोश था उसके लिए। तुम कब शादी कर रही हो आली? उसे उसे देखकर पूछा। बस जब तुम कहो। वो गहरी सांस भरकर बोला। कुछ बातों को दोबारा डिस्कस ना करना ही अच्छा होता है। वो एक शादीशुदा लड़की से कैसे कह देता कि करनी तो तुम्हारे साथ ही, बस फिर कर लो जो हुक्म। वो सर झुकाता हुआ बोला तो उसे खिलखिलाहट से पूरा घर गूंज उठा और अंदर आते हुए सुरेश ने भी सुना था। अस्सलाम वालेकुम। उनको आपस में मसरूफ देखकर उसे बतवज्जो किया। वालेकुम सलाम। आलियान आगे बढ़कर उसको मिला। जार, ये आली है, मतलब आलियान मेरा दोस्त, याद है ना मेरे लिए तुमने एक बार स्कूल में उसका सर फाड़ दिया था? वो खुशी से उसको बताने लगी। हाँ मैं जानता हूँ, मिलकर अच्छा लगा आलियान। तुम कपड़े निकाल लो आकर मेरे। कपड़े निकाल दिए हैं, फ्रेश होकर आई, खाना लगा दिया है। आलिया भी साथ में खाएगा। आप दोनों कितने लकी है ना मेरे हाथ का खाना। और वो उसकी बात खत्म होने से पहले ही अदा चला गया था। जुरेज को उसका ये किसी और के लिए करना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। उसके साथ ऐसे हर तरह उसकी सोच तंग रही थी, लेकिन अपनी मोहब्बत, अपनी बीवी को उस शख्स के साथ देखना मुश्किल था जिससे मोहब्बत का दर्द दब बढ़ता था और आज खामोश मोहब्बत का अकेला मुसाफिर था। रकीब था वो जुरेज दुराबर का और उसे कैसे पसंद आता। वो बाहर गया तो वो मसरूफ था। उसने बागे निकाले हुए कपड़े देखे भी नहीं थे और खुद अपने लिए कपड़े निकाले और पहने। यह नाराजगी का एक तरीका था शायद। कैसे बना है? उसने आंखों में इश्तियाक लिए दोनों को देखते हुए पूछा। बहुत कमाल, मुझे तो अभी यकीन नहीं आ रहा ये तुमने बनाया है, आलिया ने कहा तो उसने फर्जी काले झाड़े और मुस्कुराए। जो मैंने समझाया था तुमने बोला था उसे? जी आप ही, आपसे एक बात पूछी? जी मेरी जान, हिचकिचाओ नहीं, सब पूछो। क्या ज़ारा भाई आपसे मोहब्बत करते हैं? हाँ, वो कहता है कि वो मुझसे मोहब्बत करता है। वो सर आप बढ़ती हुई बोली तो उसकी मोहब्बत करने का अंदाज भी क्या वाले जैसा है? क्या मतलब? एजा ने मुझे डग पर किस किया था और उन्होंने कहा था कि ये प्यार करने का एक तरीका है, तो ज़ारा भाई भी ऐसे करते हैं। उफ आवी, तुम्हारी उम्र नहीं है ये सब सोचने की। उसने बात बदल दी थी। क्या बताती उसके कि ज़ार भाई इन सबसे 4 हाथ आगे है, तो क्या मुझे एजा को बड़ा करना चाहिए? देखिए मैं ऐसा नहीं कर सकती, वो मुझे पसंद है ना। उसने कहा तो माने सर आप बड़ी, जो तुम्हें अच्छा लगे तुम वो करो आवी, जिससे तुम्हें खुशी मिलती है। अवेजा ने तेजी से सर हिलाया और फिर आखिरी कलमात अदा किए। वो उसके लिए खाना लाया और दोनों ने मुझसे खाना खाया। अवेजा ने अपनी प्लेट छोड़कर उसके प्लेट से खाया। मुझे कब केक खाना है, सुबह मंगवा दूंगा, अभी तो काफी वक्त हो गया है।
مجھے ابھی کھانا ہے، صبح نہیں۔ وہ ضدی لہجے میں بولے۔ اویزا ابھی رات ہو گئی ہے اور رات کو میٹھا نہیں کھاتے، صبح میں بیکری سے لے آؤں گا واپسی پر، اس نے کہا تو اویزا نے اداسی سے ساڑی ہلایا۔ بیکری کو ایک بار پھر سے بنایا گیا تھا، وہ بنانا اب وہاں کچھ اور چاہتا تھا، لیکن اویزا کی پسندیدہ جگہ تھی وہ جس کو وہ ختم نہیں کرتا تھا۔ تمہیں میٹھا چاہیے؟ اویزا نے تیزی سے سر ہاں میں ہلایا تھا۔ آنکھیں بند کرو، اس نے کہا تو اویزا نے جڑ سے آنکھیں بند کی۔ والد نے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالوں میں تھاما اور پھر ہلکا سا جھکے اس کے لبوں پر اپنے لب رکھ کے اس سیکنڈ میں پیچھے ہوا۔ ایمر یہ؟ اسے آنکھیں کھولتے ہوئے اسے حیرانی سے دیکھا۔ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا اینجل۔ کیوں؟ میں نے مووی میں دیکھا تھا ایسے کرتے، اپی نے کہا تھا کہ یہ گندے لوگ کرتے ہیں۔ اس نے کہا تو والد کا دل کیا کہ اس کی اپنی جان کو شوٹ کر دے۔ یہ بھی پیار کرنے کا طریقہ ہے ابھی، اور جب میں چاہوں جہاں چاہوں تمہارے قریب آؤں گا، تمہیں چھو سکتا ہوں، میں اختیار رکھتا ہوں، یہ سب میرا حق ہے۔ اگر میں اپنے فرائض نبھانا جانتا ہوں تو اپنا حق لینا بھی جانتا ہوں۔ یہ ہمارا رشتہ ہے، ان سب کو سمجھو۔ کل اپنی دادی کے پاس سے ہو کر آؤ، اپنی اپی جان سے پوچھنا کہ میاں بیوی کا رشتہ کیسا ہوتا ہے، کیونکہ وہ تمہیں بہتر سمجھائے گی۔ وہ کہتا ہوا اٹھ گیا تھا۔ اینجل وہ دروازے کے پاس کہتا جب اس نے پکارا تو وہ پیچھے مڑا۔ کیا آپ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں؟ اگر میں کہوں ہاں تو میں آپ کو منا لوں گی۔ آپ مجھ سے ناراض نہ ہو، آپ بتائیں کیسے مانیں گے؟ جو ابھی میں نے تمہارے ساتھ کیا ہے نا وہ کل واپسی پر تم کرنا، میں مان جاؤں گا۔ وہ کہتا ہوا باہر نکل گیا تو وہ کان کی لو تک سرخ پڑی۔ وہ اس کے لیے ضروری ہوتا جا رہا تھا، اس نے احمد صلاح کے علاوہ کسی کو سوچا نہیں تھا۔ صبح وہ ڈرائیور کے ساتھ چلی جاتی تھی، اپنی دادی سے ملی تھی، اپی کا انتظار تھا اسے، اسٹیفی سے مل کر اس نے، لیکن اس وقت صرف اینجل چاہیے تھا اپنا۔ اس نے اپنا فون نکالا اور نمبر ملایا جو اس کے ملازم سے ہی صبح آتے وقت اس نے لیا تھا۔ اس کی پہلی بیڈ پر دوسری طرف سے فون اٹھا لیا گیا تھا۔ وہ خاموش رہا تو اسے بولنا پڑا۔ اینجل کیا آپ ناشتہ کر کے گئے تھے؟ تمہیں فرق پڑتا ہے؟ بتائیں تو۔ نہیں۔ کیوں؟ بھوک رہی تھی مجھے۔ اچھا، آج ہم ڈنر ساتھ کریں گے، تم چاہو تو وہاں رہ سکتی ہو، وہ بھی تمہارا گھر ہے۔ مجھ سے ازبار رہا تھا نہیں تو اسے ایک رات بالکل بھی نہ وہاں گزارنے دیتا۔ نہیں، میں اپنے گھر آ جاؤں گی، اس نے اپنے گھر پر زور دیتے ہوئے کہا تو والد نے اوکے کہا اور پھر خاموشی چھا گئی۔ مجھے مس کر رہی ہو؟ اسے گہرا سانس بھرتے ہوئے کہا تو ویزا نے تیزی سے سر ہاں میں ہلایا جیسے اسے دیکھ رہا۔ میں تمہارے سامنے نہیں ہوں لڑکی، وہ اسے جواب دو۔ وہ سخت لہجے میں بولا تو ویزا نے فون کاٹ دیا۔ اپنی اپی سے ملتی وہ خوش تھی لیکن اسے یاد کر رہی تھی۔ آپی بولا میری جان۔ دادی ان کے لیے کھانے کی تیاری کرنے لگ گئی تھی۔ کیا آپ مجھے بتائے گی کہ شوہر کے اپنے بیوی پر کیا حقوق ہوتے ہیں؟ وہ نظر جھکاوے پوچھنے لگی جیسے کوئی گناہ کاری ہو۔ ماں نے ایک نظر اس کے جھکے سر کو دیکھا، وہ اس کی بے چینی واضح پا سکتی تھی جو شخص سے دوری کے باعث تھی۔ میری جان، نکاح بہت خوبصورت رشتہ ہے، یہ دو روح کے ملاپ کا نام ہے۔ رب العالمین نے اس خوبصورت سے رشتے کو بنایا ہے جس میں مرد اور عورت دونوں ایک دوسرے پہ کچھ حقوق و فرائض ہیں۔ اور پھر اسے سب سمجھانے لگی جو وہ غور سے سن رہے تھے۔ ماں نے اسے سب بتایا تھا، بتاتی کیوں نہ، اسے پتہ لگ گیا تھا کہ اس کی بہن والد کے ساتھ خوش ہے تو وہ کون ہوتی تھی اس کی خوشیاں اسے نہ دینے والی۔ آغاز میں اسے والد پر بھروسہ نہیں تھا، لیکن اویزا کے اعتبار دیتے ہوئے وہ سمجھ گئی تھی اس کی بہن اب اس شخص کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اس کی باتیں سنتی اوین نے سورج چہرہ اٹھایا تو وہ ماں نے کہکا لگایا۔ کیا ہوا؟ گلابی کیوں ہو رہی ہو؟ میں دادی کو دیکھنے جا رہی ہوں، اینجل کو بھی فون کرتی ہوں، میں ان سے ملنا چاہ رہی ہوں۔ وہ کہتی ہوئی باہر بھاگی تو ماں نے اس کے لیے ہمیشہ ایسے ہی مسکراتے رہنے کی دعا کی۔ زریج آج کل چونکہ والد کے کسی کیس کو ہینڈل کر رہا تھا تو اس کے ساتھ ہوتا تھا، اور زریج نے اسے بتایا تھا کہ والد کے لیے اویزا کتنی ضروری ہے، اس لیے وہ اب اسے سب سمجھا گئے تھے۔ اویزا ان سے ملتے ہوئی ساتھ آئے ہوئے ڈرائیور کے ساتھ ہی بیکری گئی تھی کیونکہ اس کے مطابق وہ اس وقت کسی ڈیل کے سلسلے میں وہاں تھا، اور پھر اس سے ملنے اور اپنے کپ کیکس لینے خود آئے تھے۔ ساری باتیں جانتے نہ جانے کیوں وہ گلابی پڑ رہی تھی، لیکن وہ شخص اس کی نظر میں مزید معتبر ہوا تھا جس نے اس کی آگاہ نہ ہونے کے ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا تھا۔ وہ اندر آئی جہاں وہ اوپر والے پورشن میں تھا جہاں خاموشی تھی۔ یقیناً یہ میٹنگ بہت اہم تھی کہ بیکری میں موجود لوگوں کو بھی نہیں بیٹھنے دیا جا رہا تھا۔ آج وہ اوپر کی طرف آئی جہاں اسے اس کی پیٹھ نظر آئی تھی، لیکن اس کے سامنے موجود لڑکی کو وہ دیکھ سکتی تھی۔ ایک لڑکی ساتھ کھڑی تھی جو اسی پر نظر ٹکائے ہوئے تھی، وہیں پر بیٹھی اس کے فارغ ہونے کا انتظار کرنے لگی، لیکن اس کی نظر اس لڑکی پر جا رہی تھی جو بار بار فالر کو دیکھ رہے تھے۔ اویزا کو بے حد جلسی ہو رہی تھی، وہ کیسے اس کے شوہر کو ایسے دیکھ رہ سکتی ہے۔ اس کی میٹنگ ختم ہوئی تو دوسری لڑکی بھی کھڑی ہو گئی اور ہاتھ آگے کیا جو والد نے تھام کر چھوڑ دیا تھا، اور پیچھے مڑا جہاں پر وہ کھڑی تھی۔ وہ حیران ہوا تھا، اسے دیکھتے ہوئے اپنے پاس آنے کا اشارہ کیا تو وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے اس کی طرف گئے۔ والد نے اس کو اپنے ہسان میں لیتے ہوئے اس کے بالوں پر لب رکھے تو اس نے ان لڑکیوں کو دیکھا جو منہ کھولے اسے دکھ رہی تھی۔
मीट माई वाइफ अवेजा अहमद सलार, उसने कहा तो सातवां लड़की ने उसकी तस्वीर बनाई। जल्द अजमीर जाने वाला था कि उनके बादशाह की मलका आ चुकी है। चलो, वो अवेजा को देखकर बोला। तो वो पीछे मोड़ी उस लड़की को देखने लगी। आप या कोई भी उन्हें ऐसे नहीं दे सकता। मैं आपकी आंखें निकाल सकती हूँ, लेकिन आप किसी काम से यहाँ आई थी, हमारी मेहमान थी, इसलिए मैंने लिहाज किया, नहीं तो मैं आंखें निकाल देती तुम्हारी लड़की। आयदा नजरों को कंट्रोल में रखता वो घुराई थी। सब उसको सुनते थप के थे। साकत तो वो भी हुआ था और फिर हल्का सा मुस्कुरा दिया। गार्ड उन सब की आदी हो गए थे, लेकिन वो लड़कियां तो सदमे में चली गई थी। वो उसे लाता हुआ गाड़ी में बैठाकर फूड पर बात करने लगा था, तो वो खिड़की से बाहर देखने लगी। उसकी गाड़ी के आगे से हवाजा सिरा गुजरा था। इनको तो हिजरा कहती है ना, वो यहाँ क्या कर रही है, उसने कहा। तो फूड बात कर चुका था, बाहर देखने लगा। उसकी आंखों की बेचैनी बढ़ गई। हिजरा नहीं, हवाजा सिरा कहते हैं उन्हें। अभी इज्जत से बुलाओ, उसने साथ लहजे में कहा। तो वो सर हिलाने लगी। मुझे इनसे बहुत डर लगता है। वो मुझसे बोले, क्या उन्होंने कभी तुम्हें नुकसान पहुंचाया है या किसी को नुकसान दिया है? वो सवाल करने लगा। नहीं, पर कैसे रब्बुल आलमीन ने हमें मुकम्मल बनाया है, उन्हें ऐसे बनाया, उनका रब के साथ मामला है, ये हमारे लिए बायस इज्जत है। वो सती से सब उसको समझा रहा था। मैं आइंदा ख्याल रखूंगी, अवेजा ने फौरन कहा। तो वो वापस फोन पर बात करने लगा। वो घर आ चुके थे। वो चेंज कर आया तो डिनर कर रही थी। उसकी प्लेट से खाने लगा तो अवेजा ने उसको घूरा। क्या कल मैंने तुम्हें घूरा था? उसने कहा। तो अवेजा मुस्कुराया। ज्यादा फ्री बात हो, नाराज हूँ मैं, और तुमने बनाया भी नहीं है आज तक मुझे, जैसे मैंने कल बता चुका। उसने कहा। तो अवेजा ने नजरें झुकाई। फिर कुछ याद आने पर उसे उसको देखने लगी। बोलो, वाले ने उसके मुंह पर अपना चम्मच से चावल डालते हुए कहा। आप लड़कियों के साथ अब से काम नहीं करेंगे। क्यों? ये सब काम का हिस्सा है। वो वैसे भी वो साथी शहर से थी, हमारी मेहमान। उसके साथ आई हुई लड़की आपको कैसे देख रही थी? मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। तुम जेलस हो रही थी? उसका बनाया हुआ चम्मच अपने मुंह में डालकर उसको देखने लगा। नहीं, जो मेरा है वो बस मेरा है, किसी को हक नहीं है उस पर। आप मेरी है बस, वो शिदत पसंदी से बोली। तो वो हैरान रह गया। वो उसके लिए इतनी पोजेसिव क्यों हो रही थी? ओके, मैं आइंदा ध्यान रखूंगा। कमरे में इंतजार कर रहा हूँ, जल्दी आओ। उसी के गिलास से पानी पीता हुआ उठ कर चला गया।